बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुशखबरी है उन ख़वातीन के लिए, उन फ़ीमेल के लिए जिनके पास नर्सिंग का कोर्स है या वो नर्सिंग डिग्री होल्डर हैं, क्योंकि हुकूमत पंजाब ने महकमा हेल्थ केयर में बेशुमार असामियों का ऐलान किया है। 2995 असामियाँ हैं और बेहतरीन मौका है ख़वातीन नर्सिंग के लिए। तो ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में एक ऐड आया है और इसमें कहा गया है कि जो ऐड 2021 में 1 नवंबर को आया था ना, और उसका जो है वो केस नंबर था 14-RD 2021 और सीरियल नंबर था 288, और ये एक्सप्रेस में और द नेशन में शाया हुआ था 1 नवंबर 2021 को। उसमें जो है वो 745 सीटें जो हैं वो अनाउंस की गई थी चार्ज नर्स की 16 ग्रेड में, 16वें स्केल में। गस्टेड स्केल है, बहुत अच्छी जॉब है ये। और 144 सीटें जो हैं वो स्पेशल पर्सन के लिए अनाउंस की गई थी और 38 सीटें जो हैं वो अक़लीती कोटा था उसमें। और अब पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने ये नोटिफिकेशन लगाया है कि जो सीटें थीं 745 से इसको बढ़ाकर 2995 कर दी गई हैं, और उनकी तफसील जो है वो ये है। अब ओपन मेरिट पे जो है वो 2634 भर्तियाँ होंगी ओपन मेरिट पे। जो स्पेशल कोटे की सीटें होंगी 211 होंगी, और अक़लीती कोटे की सीटें 150 होंगी। तो टोटल ये पोस्ट्स बन जाएंगी 2995। और नीचे वो नोट में कह रहे हैं कि फ्रेश कैंडिडेट में अप्लाई और बिफोर के 30 जनवरी 2023 तक फ्रेश कैंडिडेट अप्लाई इसमें कर सकते हैं। अच्छा, नंबर 2 पर वो कह रहे हैं कि ऐसे कैंडिडेट, ऐसी फ़ीमेल जो ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं, जो उस ऐड जो पहले आया था 745 वाला 2021 में 1 नवंबर 2021 को, उन पर जो ख़वातीन पहले अप्लाई कर चुकी हैं उनको दोबारा ज़रूरत नहीं है अप्लाई करने की। वो उन्हीं की जो एप्लीकेशन है उनको एंटरटेन किया जाएगा। और जो बाकी जिन्होंने अप्लाई नहीं किया अभी तक, उनके लिए सेम है कि वो अप्लाई करें नए तरीके से। जिन्होंने पहले अप्लाई किया हुआ है वो रहने दें, वो अप्लाई ना करें, और जो फ्रेश कैंडिडेट हैं वो अप्लाई करें। तो अब आपको बताते हैं कि 1 नवंबर 2021 को जो ऐड आया था उसमें डिटेल क्या थी, डिग्री की डिटेल क्या थी, एज कितनी रिक्वायरमेंट थी, टेस्ट कैसा होगा, ये आपको उस ऐड में बताते हैं। ये वो ऐड था एक्सप्रेस एंड द नेशन 1/11/2021 को, और ऐड नंबर था 35/221। अब सीरियल नंबर 288 इस पे आते हैं। केस नंबर है 14-RD 2021। ये देख लें, पहले 745 थी, ये डिटेल दी हुई है। और रेगुलर बेसिस पे सीटें थी, यानी आपकी सरकारी नौकरी पहले दिन से रेगुलर होगी। और ये डिग्री डिटेल है इसकी कि BSc नर्सिंग 4 साल का, और कोई ऐसा इदारा जो पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल से जिसकी रजिस्ट्रेशन हुई हो, ऐसे इदारे से हो, या डिप्लोमा इन जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफ एंड वैलिड रजिस्ट्रेशन फ्राम पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल, या आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए जनरल नर्सिंग का,
مڈ وائف کا کسی ایسے ادارے سے جو پاکستان نرسنگ کونسل سے رجسٹرڈ ہو۔ اب وہ نوٹ کہہ رہے ہیں کہ ایسے کینڈیڈیٹ کو ترجیح دی جائے گی جو گورنمنٹ اداروں سے پڑھے ہوئے ہوں، جو گورنمنٹ اداروں سے جنہوں نے ڈپلومہ یا BSc نرسنگ 4 سال کی ہوئی ہو، جو گورنمنٹ کے ہوں گی ان کو پریفرنس زیادہ ملے گی۔ اب نیچے وہ کہہ رہے ہیں ایک اہم نوٹس میں کہ ایسے کینڈیڈیٹ جنہوں نے رجسٹریشن کے لیے PNC میں اپلائی کیا ہے اور کلوزنگ ڈیٹ سے پہلے یا بعد میں، اور ان کو جو ہے وہ رجسٹریشن کارڈ ایشو نہیں ہوئے، تو وہ بھی آئل ہیں، لیکن بعد میں ان کو رجسٹریشن کارڈ دینا ہوگا۔ وہ آئل ہوں گے، لیکن جن کے پاس کارڈ نہیں ہوگا انٹرویو کے وقت، تو ان کو پاکستان نرسنگ کونسل سے جو ہے وہ تصدیقی ایک ڈاکومنٹس بنوانا ہوگا کہ اس کینڈیڈیٹ نے جو ہے وہ رجسٹریشن کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے۔ تو اس اہم نوٹس میں یہ کہا گیا ہے۔ اور ایسے کینڈیڈیٹ بھی ایلیجیبل ہوں گے جنہوں نے اپنا پاکستان نرسنگ کونسل میں رجسٹریشن کے لیے رینیول کروانے کے لیے دیے ہوا ہے، وہ بھی آئل ہوں گے دینے کے لیے۔ جب ان کے پاس رجسٹریشن کارڈ آ جائے گا تو وہ دکھانا ہوگا۔ آگے ہم ایج کی بات کرتے ہیں، تو فیمیل کے لیے جو ہے وہ 36 سال، اور ٹرانسجنڈر جو فیمیل ہوں گی ان کی شناختی کارڈ دیکھ کر تعین کیا جائے گا ان کا۔ اپلائی کرنے کے فیمیل اور فیمیل ٹرانسجنڈر یعنی فیمیل خواجہ سرا اور خواتین اپلائی کرنے کے آئل ہیں، اور ڈومیسائل جو ہے وہ پنجاب کے کسی بھی ضلع کا ہونا چاہیے، اور پلیس آف پوسٹنگ ہوگی ہاسپٹلز میں، اور ایسے ہاسپٹل ڈسپنسریاں جو زیر اہتمام آتی ہیں اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اور پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ کے، وہاں پر پلیس آف پوسٹنگ ہوگی۔ سلیبس کی بات کریں تو ایک پیپر MCQs ہوگا 100 نمبر کا، 90 منٹ ٹائم ہوگا۔ نرسنگ کے متعلق جو ہے وہ 80 نمبر ہوں گے، اور 20 نمبر ہوں گے جس میں شامل ہوگا جنرل نالج، پاکستان سٹڈیز، کرنٹ افیئر، جیوگرافی، بیسک میتھمیٹکس، انگلش، اردو، ایوری ڈے سائنس اور بیسک کمپیوٹر سٹڈی شامل ہوگی اس میں۔ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ ایک بہت ہی انفارمیٹیو ویڈیو جابز کے حوالے سے خواتین کے لیے۔ اسی طرح کی جاب الرٹس اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے خان ٹیکنیکل اسکول کو ضرور وزٹ کرتے رہیے، اور پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا بھی اللہ نگہبان۔